बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियाँ बर वक्त मिलती रहें। ये उन दिनों की बात है जब मैं अक्सर ऑफिस से लेट घर आया करता था। मैं हमेशा से ज़िंदगी में कुछ बड़ा करना चाहता था, इसीलिए मैं अपने कारोबार को खूब तवज्जो देता, दिन रात वहीं पर गुजारता। अक्सर तो मुझे वापस आते आते सुबह के 4 बज जाते। दरअसल मेरे कारोबार की नौयत इस किस्म की थी कि मुझे रात भर जागना पड़ता। मेरा कॉल सेंटर अब शहर के मशहूर कॉल सेंटर्स में शुमार होने लगा था, लेकिन इस कारोबार की वजह से मेरी ज़िंदगी मुतासिर हो रही थी। मुझे ऑफिस से वापस आते आते सुबह के 4 बज जाते, रात के 2-3 बज जाया करते, और कभी कभी तो ऐसा होता कि मैं फजर के वक्त घर वापस लौटता। ऐसे में मुझे बग़ैर नमाज के सोना कुछ अजीब सा लगता था, क्योंकि रास्ते में फजर की आज़ानें होने लगती और मैं अक्सर फजर की आज़ान के वक्त आंखें मूंदे सो रहा होता। मेरा ज़मीर मुझे बार बार मलामत करता कि मैं अच्छा नहीं कर रहा, लेकिन क्या करता, मारे सुस्ती के उठा भी नहीं जाता था। एक दिन मामूल के मुताबिक मैं सुबह के तकरीबन 3:30 बजे अपने घर वापस आ रहा था कि रास्ते में फजर की आज़ानें होने लगीं। आज़ानों की आवाज़ मेरे कानों में पड़ते ही मुझे अजीब से निदामत का एहसास हुआ। मैंने सोचा आज और कुछ ना सही, मैं गाड़ी रोककर मस्जिद में आते जाते नमाजियों को देखूंगा, शायद मुझे एहसास हो जाए, शायद मैं अल्लाह की राह पर लौट आऊँ। यही सोचकर मैंने एक सब्ज़ाज़ार के पास गाड़ी रोक दी। यहीं पर सामने मस्जिद भी वाक़े थी। मस्जिद के दरवाजे खुल गए थे, नमाजियों के आने का वक्त हो गया था। हवा में हल्की हल्की खुनकी थी, हालांकि गर्मियों के दिन थे। मैं दिलचस्पी से मस्जिद का मंजर देखने लगा। सामने लोग आने जाने लगे। इन लोगों को देखते देखते न जाने कब मुझे एहसास ही ना हुआ कि मैं इस मंजर में कहीं खो सा गया हूँ। मुझे आसपास की खबर ही न रही। ये बड़ा खूबसूरत मंजर था जिसने मुझे काफ़ी हद तक मुतासिर कर दिया। मैंने सोचा कल मैं मुनासिब कपड़े यानी शलवार कमीज़ पहन कर आऊँगा और ज़रूर मस्जिद में नमाज अदा करने जाऊँगा। अगले दिन लेकिन मसरूफियात की वजह से मुझे फिर मौका ना मिला और मैं यूं ही घर वापस आ गया। फिर मैं इस वाक़े को भूल भाल गया, लेकिन कुछ दिनों से मुझे एहसास होने लगा था कि मस्जिद के सामने से गुजरते हुए मेरी गाड़ी हिचकोले खाने लगती है। मैंने इस अमर पर पहले ध्यान न दिया, लेकिन फिर जब 2-3 बार यही वाक़या हुआ तो मुझे ध्यान देना पड़ा। मैंने उस दिन गाड़ी रोकी और गाड़ी से बाहर आकर आसपास देखने लगा। यहाँ पर कोई ख़ास गड्ढा या खाई भी नहीं थी, जिसकी वजह से मेरी गाड़ी को मसला होता। अभी मैं अपनी गाड़ी चेक कर ही रहा था कि सामने से एक लड़का आता दिखाई दिया। लड़के की उम्र 19-20 साल होगी। ये सफ़ेद कपड़ों में मलबूस था और काफ़ी सादतमंद लग रहा था। इसने मेरे नज़दीक आते ही मुझे सलाम किया। मैंने सलाम का जवाब दिया तो कहने लगा, अंकल आप रोज़ाना यहाँ से आते जाते हैं, मैंने आपको कभी नमाज़ पढ़ते नहीं देखा। आपको चाहिए कि आप नमाज अदा करें। अल्लाह ने आपको इतना कुछ दिया है, इसके बावजूद आप उसका शुक्र नहीं करते। लड़के की बात सुनकर मैं शर्मिंदा तो बहुत हुआ, लेकिन मुझे उसका यूं टोकना अच्छा नहीं लगा। मैंने थोड़ी सख्ती से कहा, मैं समझता हूँ कि नमाज और रोज़ा इंसान का ज़ाती मामला होता है। आपके मशवरे का शुक्रिया, लेकिन मुझे पता है कि मुझे क्या करना है। मेरी बात पर वो मुस्कुराने लगा। नहीं, आपको नहीं पता कि आपने क्या करना है। ये कहकर वो मेरा हाथ पकड़ने लगा। आप मेरे साथ चलिए, नमाज अदा कीजिए, ये नमाज का वक्त है। मुझे लड़के की हरकत पर बहुत गुस्सा आया। मैंने कहा, तुम होश में तो हो, तुम मेरा हाथ पकड़ रहे हो, क्या तुम ज़बरदस्ती मुझे नमाज पढ़ाओगे? उसने मेरी बात पर कोई जवाब नहीं दिया। हैरत मुझे उस वक्त हुई जब वो लड़का मुझे भरपूर कुव्वत से खींचता हुआ मस्जिद के दरवाजे तक ले गया। मुझे बहुत गुस्सा था। मैं शायद वहाँ से वापस चला जाता, लेकिन फिर सोचा कि मुझे नमाज पढ़ लेना चाहिए। अल्लाह के घर तक आ ही गया हूँ तो फिर इसमें अना कैसी। मैं मस्जिद में चला गया। मैंने वज़ू करके नमाज अदा की। नमाज पढ़ते हुए मुझे उस नौजवान का ख्याल आया। वो मुझे यहाँ तक लाया था, उसका शुक्रिया अदा करना चाहता था।
2 सनद से फारिग होकर जब सलाम फेरा तो मैंने इधर उधर सफ़ में गर्दन घुमाकर उसे देखना चाहा, लेकिन वो मुझे कहीं नहीं मिला। मैंने सोचा फ़र्ज़ नमाज की अदायगी के बाद उसे ढूंढ लूँगा। फ़र्ज़ के बाद दुआ हुई, लेकिन वो मुझे फिर भी नज़र नहीं आया। अब मुझे उलझन होने लगी। दुआ से फारिग होते ही मैं इधर उधर उसे ढूंढने लगा, लेकिन लड़का कहीं नज़र न आया। खैर, मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता गाड़ी में आ बैठा, जिसने मुझे नमाज अदा करने की तौफीक अता की थी। अब मुझे आदत सी हो गई, नमाज पढ़े बगैर मुझे खाली खाली सा महसूस होता। लेकिन मुझे मस्जिद गए हुए 2-3 दिन हो गए थे। ऐन मुमकिन था कि मैं नमाज पढ़ने के लिए रुक जाता, लेकिन कोई न कोई ख्याल मुझे रोक लेता। आज भी शायद मैं ना रुकता अगर मेरी गाड़ी किसी सख्त चीज़ से टकरा कर ना गिरती। ये क्या चीज़ थी, यही मालूम करने के लिए मैंने गाड़ी रोकी और गाड़ी से उतरकर इधर उधर देखने लगा। अंधेरे में मुझे कुछ नज़र नहीं आया। मैंने अपना पाँव आगे को करके गाड़ी के टायर के नीचे से नोकीली सी चीज़ हटाने की कोशिश की। इस कोशिश में मेरा पाँव ज़ख्मी हो गया। मैंने जूते भी नहीं पहन रखे थे, नॉर्मल से स्लीपर्स थे जो मैं अपने ऑफिस में पहने रखता था। पाँव पर वो नोकीली चीज़ लगते ही मैं दर्द से कराह उठा। समझ ना आ रहा था कि अब क्या करूं। गाड़ी में बैठते बैठते मैं लड़खड़ा कर गिर पड़ा। मुझे बहुत दर्द हो रहा था। तभी मैंने देखा सामने से वही नौजवान आ रहा है जो मुझे 2 दिन पहले मिला था। उसे देखकर मुझे अजीब सी खुशी हुई। उसने हाथ पकड़कर मुझे ऊपर उठाया, कहने लगा, जनाब, नमाज का वक्त हो गया है, चलिए आपको नमाज अदा कर लेनी चाहिए। अब की बार मैंने कोई मज़ाहमत नहीं की। हालांकि मेरे पाँव में ज़ख्म आ चुका था, मगर फिर भी मैं उसके साथ सड़क पार करके मस्जिद में नमाज अदा करने चला गया। हम दोनों दरवाजे से अंदर दाखिल हुए तो उसने अजीब सी नज़रों से मुझे देखा। मैं उसकी नज़रों का मफ़हूम समझ नहीं पाया। खैर, मैंने बाथरूम के पास बैठकर वज़ू किया, पाँव भी धोया और फिर नमाज़ पढ़ने के लिए सफ़ में खड़ा हो गया। इमाम साहिब ने जैसे ही नमाज शुरू की, मुझे वो लड़का वहाँ खड़ा नज़र न आया। मैंने सोचा नमाज में ताक झाँक करना अच्छी बात नहीं है। नमाज से फारिग होकर मैं उसे ढूंढ लूँगा, उससे बात करूँगा कि वो कौन है। उससे बात करते हुए मुझे अजीब सा सुकून मिलता था। मैंने दिल में सोचा था कि अगर वो कोई अच्छे ख़ानदान का लड़का हुआ, थोड़ा बहुत काम जानता हुआ, तो मैं उसे अपने ऑफिस में ज़रूर रखूँगा। खैर, इमाम साहिब ने अल्लाह अकबर कहा और हम सजदे में चले गए। सजदे में मुझे एहसास हुआ कि मेरे पाँव पर किसी कोमल से लम्स का एहसास हुआ है। मैंने अपना पाँव हिलाया। मुझे लगा मेरे पीछे नमाज पढ़ने वाले किसी आदमी का हाथ मेरे पाँव पर लगा है, लेकिन वो अजीब लतीफ़ सा एहसास था। मुझे लगा मेरा पाँव जो ज़ख्मी हुआ है उसके गिर्द नरम सी रुई के गाले लिपटे हुए हैं और मुझे आराम देने की कोशिश की जा रही है। मैं जब दोबारा खड़ा हुआ तो वो एहसास ख़त्म हो गया। अगले सजदे में फिर से वो कोमल एहसास मेरे पाँव पर मुझे महसूस होने लगा। मुझे सख्त हैरत हुई कि आखिर ये कौन है जो अल्लाह के घर में मुझसे शरारत कर रहा है। मेरा बहुत दिल चाहा कि मैं पीछे मुड़कर देखूं ये क्या चीज़ है जो मेरे पाँव से चिपकी हुई है और मुझे नुकसान भी नहीं पहुंचा रही, बल्कि मेरे ज़ख्म को अजीब सी ठंडक का एहसास हो रहा है। मौलवी साहिब ने सलाम फेरा। नमाज ख़त्म हुई तो मैंने अपने पाँव की तरफ देखा। ये देखकर मुझे सख्त हैरत हुई कि थोड़ी देर पहले लगने वाला ज़ख्म अब काफ़ी हद तक बेहतर हो चुका था। हालांकि यहाँ आने से पहले मुझे लग रहा था कि पाँव में सूजन हो जाएगी, न जाने कितने दिन तकलीफ़ से चल फिर नहीं सकूँगा। लेकिन मस्जिद में आकर मुझे इस मसले का हल भी मिल गया था। मैंने आसमान की तरफ नज़र उठाकर देखा, अल्लाह का शुक्रिया अदा किया जिसने बिना कुछ मांगे, बिना कुछ कहे मेरे पाँव की तकलीफ़ को दूर कर दिया था। अब मैं लड़खड़ाता हुआ नहीं, सीधा चलकर अपनी कार के पास गया और गाड़ी ड्राइव करके सीधा घर आ गया। घर आकर मुझे सख्त नींद आ गई थी। तकरीबन सुबह के 5 बज रहे थे। मैं सोने के लिए अपने कमरे में चला गया। मैंने सुबह 12 बजे का अलार्म लगाया था। सोच रहा था आज ज़ोहर की नमाज भी लाजमी पढ़ूँगा। तकरीबन आधे घंटे के बाद मुझे नींद आ गई। नींद के दौरान मुझे ऐसा ही एहसास हुआ जैसे मस्जिद के अहाते में बैठकर हुआ था। मुझे ऐसा लगा जैसे कोई मेरे पाँव को नरमी से छू रहा है। मेरे ज़ख्मों को आराम मिल रहा था और मैं चाह कर भी आंखें नहीं खोल पा रहा था।
کافی دیر یہ سلسلہ جاری رہا، پھر مجھے کچھ ہوش نہ رہا۔ صبح کے تقریباً 12-1 بجے میری آنکھ کھلی۔ میرا دھیان فوراً اپنے پاؤں کی طرف گیا، کیونکہ سوتے وقت مجھے اپنے پاؤں پر ایک نرم سا لمس محسوس ہوا تھا۔ میں نے اپنے پاؤں پر ہاتھ لگا کر دیکھا، جلن کا نشان غائب تھا اور زخم بھی بالکل نہ تھا۔ میں حیران ہوا کہ ایک دم میرے پاؤں کو آرام کیسے آ گیا۔ بہرحال اب مجھے اللہ تعالیٰ کی ذات پر کامل یقین تھا۔ میں جان گیا تھا کہ اللہ کی راہ میں چلنے سے مجھے کبھی نقصان نہیں، ہمیشہ فائدہ ہی ہوگا۔ اب میں نے فجر کی نماز پڑھنے کا معمول بنا لیا تھا۔ یہی ایک وہ نماز تھی جب میں مکمل جاگ رہا ہوتا تھا، ورنہ عصر کے وقت مجھے شدید تھکاوٹ ہوتی اور ظہر کے وقتوں میں سو رہا ہوتا۔ ایک مغرب کی نماز بچتی جسے پڑھنے کا دل نہ چاہتا، اور عشاء سے پہلے میں اپنے آفس میں ہوتا تھا۔ لیکن اب میرا معمول بننے لگا۔ میں نے سویرے اٹھنا شروع کر دیا۔ تقریباً 12 بجے میری آنکھ کھل جاتی۔ 1 بجے میں نماز کے لیے تیار ہو کر مسجد چلا جاتا، لیکن جو مسجد میرے راستے میں آتی تھی وہ کافی منفرد تھی۔ اس میں نماز پڑھنے کا لطف ہی الگ تھا۔ میں وہاں جاتا تو مجھے سکون کا احساس ہوتا۔ اب میں نے سوچا کہ میں اپنی گاڑی پر آیا جایا کروں گا اور ساری نمازیں اسی مسجد میں ادا کروں گا۔ اللہ نے تو مجھے گاڑی کی سہولت بھی دی تھی، لہٰذا کسی قسم کی تنگی پریشانی نہیں تھی۔ پھر میں نے ایسا ہی کیا۔ اگلے دن ظہر کے وقت گاڑی ڈرائیو کی اور سیدھا مسجد پہنچ گیا۔ مسجد پہنچ کر میں نے دیکھا تھوڑے بہت نمازی آنا شروع ہو گئے تھے۔ میری نظریں اسی نوجوان کو تلاش کر رہی تھیں۔ میں نے اسے نماز کے بعد کبھی مسجد میں نہیں دیکھا تھا۔ اب مجھے لگنے لگا تھا کہ وہ خود نماز پڑھنے نہیں آتا، جیسے باقیوں کو نماز کے لیے چھوڑنے آتا ہے۔ یہ بات بڑی عجیب تھی۔ اگر وہ خود نہیں نماز پڑھتا تو پھر ہمیں کیوں کہتا ہے؟ خیر، میں نے اس دن بھی نماز ادا کی۔ اس کا انتظار کرتا رہا مگر وہ مجھے نظر نہ آیا۔ لیکن میں جیسے ہی نماز پڑھ کر فارغ ہوا، مسجد سے باہر آتے ہوئے مجھے لوگوں کا شور سنائی دیا۔ میں نے دیکھا لوگ سانپ کا شور مچا رہے تھے۔ گھبرا کر میں اندر گیا۔ میں نے دیکھا اندر لوگ ڈنڈے لے کر سانپ پر ٹوٹ پڑے تھے۔ شاید مسجد میں کوئی سانپ گھس آیا تھا جسے مارنے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ میں بھی دور کھڑا یہ تماشا دیکھ ہی رہا تھا کہ امام مسجد کے چیخنے کی آواز آئی، ہٹ جاؤ یہاں سے، چھوڑ دو اسے۔ امام صاحب کی آواز سن کر سب لوگ پیچھے ہٹ گئے۔ میں نے دیکھا لوگوں کے پیچھے ہٹتے ہی ایک مریل سا زخمی ناگ دھیرے دھیرے سے رینگتا ہوا مسجد کے صحن سے باہر نکل گیا۔ امام مسجد نے لوگوں کو منع کیا تھا کہ وہ اس سانپ کو نہ ماریں۔ لوگ ان پر انگلی اٹھانے لگے۔ امام صاحب، آپ کیسے مسلمان ہیں؟ ایک چیز انسانوں کو نقصان پہنچاتی ہے۔ اسلام میں حکم ہے کہ جو چیز انسان کو نقصان پہنچائے اسے مار دینا چاہیے۔ ایک بوڑھے بزرگ نے کہا، جس بات کو آپ سمجھتے نہ ہوں اس بات پر بہتر ہے کہ کوئی رائے نہ دیں۔ امام صاحب نے غضبناک لہجے میں کہا، غضب خدا کا، انسان ہی تو نہیں ہے صرف اللہ کی مخلوق، دنیا میں اور بھی مخلوقات ہیں، جن و انس بھی ہیں جو انسان کی طرح اللہ کی عبادت کرتے ہیں۔ کسی کو حق نہیں پہنچتا کہ انہیں کچھ کہے۔ اس مسجد میں آنے والے لوگوں کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ کی ہے۔ تم لوگوں نے یہ گمان بھی کیسے کر لیا کہ اللہ کے گھر میں آنے والوں کو کسی قسم کا نقصان ہوگا؟ کیا تم لوگوں کو اللہ پر ذرا بھی توکل نہیں ہے؟ امام صاحب گرجدار لہجے میں بولے۔ تب سب لوگ باتیں بناتے باہر چلے گئے، لیکن میں کچھ سمجھ گیا تھا کہ امام صاحب کیا کہنا چاہتے ہیں۔ یقیناً یہ کوئی عام ناگ نہیں تھا، بلکہ اس کا تعلق قوم جنات سے ہوگا۔ تبھی تو امام صاحب نے اسے لوگوں کو مارنے سے منع کیا ہے، ورنہ وہ کیوں روکتے؟ میں سوچنے لگا اور سوچتا سوچتا واپس اپنے گھر آ گیا۔ گھر آ کر میں نے اپنے آفس کا کام کیا اور پھر شام کے کھانے کے لیے اپنے 1-2 دوستوں کو بلایا۔ شام کے کھانے کے بعد میں نے اپنے دوستوں سے اس بات کا ذکر کیا۔ وہ کہنے لگے کہ سانپ کے بارے میں مختلف رائے ہیں، ہو سکتا ہے کہ امام صاحب نے لوگوں کو کسی خاص وجہ سے روکا ہوگا۔ بہرحال میری سمجھ میں یہ معمہ نہ آیا۔ پھر عشاء کے وقت میں اپنے آفس چلا گیا۔ صبح کے تقریباً 3:45 بجے میں آفس سے نکلا۔ مسجد پہنچتے پہنچتے مجھے 4 بج گئے۔ آج میرے خیال میں جماعت شروع ہو چکی تھی۔ نہ جانے کیوں میرا دل اداس سا تھا۔ میں وہیں بیٹھا رہا، دل نہیں کر رہا تھا کہ اندر جا کر نماز ادا کروں۔
اس جگہ پر ٹھہر کر مجھے اس نوجوان کی عادت سی ہو گئی تھی۔ وہ ہمیشہ آتا تھا اور مجھے مسجد میں لے جاتا تھا، نماز پڑھنے کی تلقین کیا کرتا تھا۔ آج وہ نہیں تھا، مجھے اس کی یاد ستا رہی تھی۔ دل چاہتا تھا وہ کہیں سے آئے اور مجھے کہے، صاحب کیا آپ نے نماز نہیں پڑھنی؟ کیا آپ مسلمان نہیں ہو؟ اس کی معصوم صورت مجھے یاد آنے لگی۔ تبھی میں نے ایک سرد آہ بھری اور ادھر ادھر دیکھا، مگر وہ کہیں نہیں تھا۔ اس دن میں نے نماز لیٹ پڑھی اور مسجد سے واپس آتے ہوئے اس نوجوان کے بارے میں سوچتا رہا۔ اگلے دن میں اسی جگہ پر کھڑا اس کا انتظار کر رہا تھا کہ مجھے وہ دوسری طرف سے آتا دکھائی دیا۔ آج وہ مخالف سمت سے آیا تھا۔ اسے ایک شناسائی سی ہو گئی تھی۔ اس کے آتے ہی میں نے اسے سلام کیا۔ وہ ٹھیک نہیں لگ رہا تھا، اس کے چہرے پر اداسی اور ملال تھا۔ تب میں نے غور سے دیکھا تو اس کے دونوں بازو پر پٹی بندھی ہوئی تھی، جبکہ وہ بمشکل لڑکھڑا کر چل رہا تھا۔ میں نے اس کا کاندھا تھپتھپایا۔ کیا بات ہے دوست، آج تم کچھ پریشان لگ رہے ہو؟ ہاں ایسا ہی سمجھ لو، انسانوں کی دنیا بہت بری ہے۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ تم ایسا کیوں کہہ رہے ہو؟ میں نے ہمدردی سے پوچھا۔ بس ان لوگوں نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا۔ کیا تمہیں کسی نے مارا ہے؟ میری بات پر اس کی آنکھوں سے آنسو چھلک پڑے۔ میں تو بس لوگوں کو دعوت دیتا ہوں، میں تو لوگوں کو تکلیف سے بچاتا ہوں، میں نمازیوں کے پاؤں چومتا ہوں۔ پھر بتاؤ مجھے کیوں مارا گیا؟ اس کی بات سن کر میں ٹھٹک سا گیا۔ کل ناگ والا وہ واقعہ، یا اللہ کہیں یہ تم ٹھیک سمجھ رہے ہو، گویا اس نے میرا دماغ پڑھ لیا تھا۔ میں انسانی دنیا سے نہیں ہوں، لیکن کیا انسانوں کے علاوہ باقی مخلوقات کی انسان کو ذرا بھی قدر نہیں؟ کیا انسانوں نے یہ نہیں دیکھا کہ میں کبھی کسی کو نقصان نہیں پہنچایا؟ بتاؤ پھر کیوں مارا مجھے؟ کیوں ان لوگوں نے مجھے زخمی کیا؟ کیوں کوئی مجھے بچانے نہیں آیا؟ وہ رونے لگا۔ میں نے اسے سینے سے لگا لیا۔ نہ جانے کیوں اس وقت مجھے اس سے ذرا بھی ڈر محسوس نہیں ہوا۔ میرے دوست، انسان بڑی بے حس مخلوق ہے۔ انسان تو انسان کا درد نہیں سمجھتا۔ پھر تم تو ایک جن زادے ہو، وہ بھی ایک ناگ کے روپ میں۔ بھلا یہ انسان تمہیں کیا سمجھتے؟ یہ تو نہ دیکھتے ہیں نہ سوچتے ہیں، بس ٹوٹ پڑتے ہیں۔ تم ان کی باتوں کو دل پر مت لو۔ تم اللہ کا نام پھیلاتے رہو، تم اللہ کی مخلوق کی خدمت کرتے رہو، اس کا اجر تمہیں وہی دے گا۔ تم انسانوں سے کسی چیز کی توقع مت کرو۔ میں نے اسے سمجھایا۔ وہ بچوں کی طرح پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ میں اسے گاڑی میں بٹھا کر اپنے گھر لے آیا۔ میں نے اسے کھانے پینے کا پوچھا۔ کہنے لگا میں کچھ نہیں کھاؤں گا۔ میں نے بہت اصرار کیا تو کہنے لگا مجھے دودھ دے دو۔ میں نے اسے دودھ کا پیالہ بھر کر دیا تو وہ پی کر خوش ہو گیا۔ کہنے لگا میں اور بھی پیوں گا۔ پھر میں نے اسے پورا جگ لا دیا۔ میں حیران ہوا جب اس نے پورے کا پورا جگ گھٹا گھٹ پی لیا۔ وہ دودھ پی کر بہت خوش ہوا۔ تب میں نے اس سے کہا اگر تمہیں کھانے پینے کی کسی بھی چیز کی ضرورت ہو تو تم بلا جھجک میرے گھر آ جایا کرو۔ کہنے لگا میں تمہارے گھر نہیں اللہ کے گھر جاؤں گا، تم نے بھی اسی کے وسیلے سے دیا ہے۔ اس کی بات سے میں بڑا متاثر ہوا۔ بہرحال وہ میرے پاس آتا رہتا تھا۔ اگر وہ نہ آتا تو میں آفس سے واپسی پر پورے دودھ کا ڈبہ خرید کر اس کے لیے لے جاتا۔ وہ بھی میرا منتظر ہوتا، دودھ کا ڈبہ لے کر میرا شکریہ ادا کرتا۔ کبھی کبھی وہ مجھے نہ ملتا تو میں دودھ کا ڈبہ یوں ہی چھوڑ آتا۔ کچھ عرصہ یہی سلسلہ چلتا رہا۔ پھر مجھے امام مسجد نے بلا کر اس امر سے منع کر دیا۔ کہنے لگے بیٹے تم ان معاملات کو نہیں سمجھتے، جنات سے دوستی اچھی نہیں ہوتی۔ تم نے جو بھی کیا بھلا کیا، تمہاری نیت پر مجھے شک نہیں، نہ اس جنزادے کی نیت پر ہے، لیکن بات اللہ کے قوانین اور اصولوں کی ہے۔ تم اللہ تعالیٰ کے قوانین کی پابندی کرو، وہ تمہیں کبھی رسوا نہیں ہونے دے گا۔ امام مسجد کی بات مجھے سمجھ میں نہ آئی، لیکن پھر بھی میں نے ان کی تابع داری کی۔ میں نے اس ناگ سے ملنا چھوڑ دیا، لیکن آج بھی دل میں خلش رہتی ہے۔ آپ بتائیے میں کیا کروں؟ مجھے اس کی یاد آتی ہے، مجھے اس کا معصوم چہرہ نہیں بھولتا۔ امام مسجد کی بات مانوں یا اپنے دل کی سنوں؟ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجیے اور ہمارے چینل کہانی محل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کے کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نخواستہ اس طرح کا کوئی بھی واقعہ پیش آیا ہے
तो हमें कमेंट सेक्शन में उसके बारे में ज़रूर बताइए।